पंजाब के मौसम का एक और वादा पूरा। बर्क रफ्तारी के साथ PIC एमरजेंसी की अपग्रेडेशन मुकम्मल। मोहसिन नकवी आज नई एमरजेंसी का इफ्तिताह करेंगे। ग्राउंड फ्लोर आज मरीजों के लिए खोल दिया जाएगा। 50 मजीद बेड्स का इजाफा, मरीजों को बड़ी सहूलत मिलेगी। मंसूबा 2 माह में मुकम्मल किया गया। वज़ीर आला का दुखी इंसानियत के लिए एक और बड़ा इक़दाम। अपग्रेड हस्पतालों के लिए जदीद आलात, बेड्स और फर्नीचर खरीदा जाएगा। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने खरीदारी की मंजूरी दे दी। खरीदारी जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। बोले हस्पतालों में जदीद व्हील चेयर्स मुहैया की जाएंगी। वेटिंग एरिया के लिए नए बेंच और डॉक्टर्स रूम में नया फर्नीचर फ्राहम किया जाएगा। वार्ड्स में मेडिसिन और इंस्ट्रूमेंट स्टोरेज कैबिनेट मुहैया की जाएगी। शहर में सर्दी का राज, दर्जा हरारत 6 डिग्री पर आन पहुंचा। शहरियों की कुल्फी जमने लगी। खुश्क मौसम भी बरकरार। फजाई आलूदगी की शरह में नुमाया कमी। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में 6ठे नंबर पर चला गया। मजमूई शरह 192 रिकॉर्ड की गई। पंजाब भर में 2100 से जायद हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों में IT लैब्स फंक्शनल न होने का इंकशाफ। लाहौर में सालों से कंप्यूटर तब्दील न होने से 14% हाई और हायर सेकेंडरी स्कूलों की IT लैब्स नाकारा हो गई। मज़कूरा स्कूलों में कंप्यूटर का मज़मून रखने वाले हजारों तुलबा के फेल होने का खदशा पैदा हो गया। सुबह भर के 7500 पार्टनर स्कूलों की सुनी गई। 2 अरब 60 करोड़ के फंड जारी। फंड से पार्टनर स्कूलों को नवंबर 2023 की पेमेंट्स की जाएंगी। नए दाखिलों के बद में मई ता अक्टूबर 2023 के तमाम बकाया जात अदा किए जाएंगे। सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। सरकारी कीमत और ओपन मार्केट में फर्क ताहाल बरकरार। प्राइस मजिस्ट्रेट सरकारी कीमतों के इतलाक में नाकाम, शहरी परेशान। आलू सरकारी कीमत 50, बाजार में 80 रुपए किलो तक फरोख्त। मार्केट में प्याज 185, टमाटर 140 रुपए किलो तक पहुंच गया। इंतखाबी निशान बल्ला वापस लेने के खिलाफ दरख्वास्त खारिज। हाईकोर्ट ने दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी। जस्टिस जवाद हसन ने महफूज किया गया फैसला सुना दिया। 14 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसले में लिखा गया कि इलेक्शन कमीशन इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जायजा ले सकता है। कमीशन को इंतखाबी निशान की अलॉटमेंट के लिए नाअहल करने का इख्तियार हासिल है। NA 71 से रिहाना इम्तियाज राह रूबा उमरडार के कागजात मुस्तरद होने के खिलाफ अपील। इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने इलेक्शन कमीशन रिटर्निंग ऑफिसर को नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस राहिल कामरान शेख पर मुश्तमिल इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल ने अपील पर समाअत की। जस्टिस रसाल हसन पर मुश्तमिल इलेक्शन अपीलेट ट्रिब्यूनल भी अपीलों पर आज समाअत कर रहा है। साबिक चेयरमैन PTI की तकारीर पर पाबंदी के खिलाफ दरख्वास्त निपटा दी गई। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा ने केस की समाअत की। वफाकी हुकूमत, वजारत इत्तलात और पैमरा दीगर फ्रिकैन ने जवाब जमा करवा दिए। मनी लॉन्ड्रिंग और मशकूक बैंक ट्रांजेक्शन्स केस। परवेज इलाही की तबीयत ठीक नहीं, पेश नहीं किया जा सकता, सफर नहीं कर सकते। अडियाला जेल हुकाम ने चौधरी परवेज इलाही का मेडिकल सर्टिफिकेट पेश कर दिया। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के जज ने नैब से मोनिस इलाही से मुतल्लिक रिपोर्ट तलब कर ली। जमान पार्क के बाहर पुलिस की गाड़ियां जलाने का मुकदमा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा खालिद महमूद गुजर की अबूरी जमानत खारिज। अदालत ने वापस लेने की बुनियाद पर अबूरी दरख्वास्त जमानत खारिज की। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज ने केस की समाअत की। बीवी को तलाक देने के बाद महबूस रखने का मामला। खातून रोबीना सेशन कोर्ट पहुंच गई। अंदराजे मुकदमे की दरख्वास्त एडिशनल सेशन जज लियाकत अली रांझा की अदालत में दायर। कहा शोहर तलाक मुअस्सर होने पर जबरदस्ती घर ले गया, इंसाफ दिलाया जाए। LED खराब क्यों दी? हुसैनी इलेक्ट्रॉनिक जेल रोड के दुकानदार के खिलाफ हर्जाने का दावा दायर। इत्तफाक के मुबशरुल हसन ने 12,39,000 हर्जाने का दावा दायर किया। सारिफ अदालत ने केस को इब्तिदाई बहस के लिए रख लिया।
ٹکٹوں کی تقسیم اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملات۔ مسلم لیگ نون کی قیادت نے آج پھر سر جوڑ لیے۔ نواز شریف کی صدارت میں قیادت کا چوتھا اجلاس ذاتی عمرہ میں جاری۔ پنجاب سمیت سندھ اور کے پی کے میں ٹکٹوں کی تقسیم کے معاملات پر حتمی مشاورت کرے گی۔ ایل ڈی ایم اے سی بی اے یونین کے انتخاب کے لیے پولنگ ورکرز یونین اور سٹاف ویلفیئر یونین کے درمیان مقابلہ۔ شاہد جمال باقر اور چودھری کاشف گجر امیدوار۔ کل 1200 سے زائد ووٹرز حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ ہیڈ آفس جوہر ٹاؤن میں 4 پولنگ بوتھ بنائے گئے۔ وزیر اعلیٰ کی خصوصی ہدایت پر صوبائی وزراء ان ایکشن۔ وزیر ہاؤسنگ اسپر علی ناصر کا رات کے شاہدرہ چوک کا دورہ۔ سڑکوں کی تعمیر بیوٹیفیکیشن کے کاموں میں تاخیر پر حکام پر برس پڑے۔ صوبائی وزیر نے پی ایچ اے اور متعلقہ حکام کو جھاڑ دیا، بولے جس نے کام نہیں کرنا وہ گھر بیٹھ جائے۔ ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر عافیہ حیدر کا لیک روڈ بحالی منصوبے کا دورہ۔ رات گئے لیک روڈ منصوبے پر جاری کام کا معائنہ کیا۔ میٹروپولیٹن آفیسر کو انفراسٹرکچر کا کام جلد مکمل کروانے کی ہدایت۔ کہا کام کے معیار اور کوالٹی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر مائنز اینڈ منرلز کی زیر صدارت اجلاس۔ مائنز ورکرز کے فلاح و بہبود پر اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ ابراہیم حسن مراد بولے مائننگ سے منسلک تمام ڈپارٹمنٹس کا ایڈوائزری بورڈ بنایا جائے۔ حادثات کی شرح 0% پر لانی ہوگی۔ مقدمات درج ہو گئے مگر عوام کو انصاف کون دلائے گا؟ ناقص تفتیشی نظام کی وجہ سے گزشتہ سال 2,15,000 مقدمات عدم پتہ اور خارج۔ لاہور میں 70,268 لاپتہ اور 31,000 سے زائد مقدمات خارج ہوئے۔ شہر میں پچھلے سال کے 1 لاکھ سے زائد مقدمات زیر تفتیش۔ لاہور میں صرف 1100 اور پنجاب میں 19,500 سے زائد ملزمان کو سزائیں ہو سکی۔ پولیس ملازمین کو میڈیکل اخراجات کی ادائیگی کے لیے معاونہ جاری۔ زخمی اہلکاروں کو ہیلتھ ویلفیئر کے سلسلے میں مزید 26 لاکھ کی ادائیگی۔ غازی اہلکار احسان الحق کو علاج معالجے کے لیے 5 لاکھ دیے گئے۔ زخمی اے ایس آئی اقبال اور محمد اشرف کو 10-10 لاکھ ملے۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے 1,140 بچوں کو ریسکیو کیا۔ لاہور میں 2,962 بچوں کو ریسکیو کیے گئے۔ تشدد زیادتی کا شکار 200 سے زائد بچوں کو تحویل میں لیا۔ چائلڈ ہیلپ لائن 1,121 پر مجموعی طور پر 3,654 کالز موصول ہوئیں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے لاہور میں ڈیرے۔ بلاول بھٹو زرداری آج اڈا پلاٹ پر ورکرز کنونشن سے خطاب کریں گے۔ دوسری طرف شازیہ مری کی پریس کانفرنس۔ کہا پیپلز پارٹی اور میڈیا کا رشتہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ پیپلز پارٹی نے دہشت گردی کے باعث شہید بی بی کو کھو دیا۔ اداکارہ صبا فیصل ٹوکن ٹیکس کی ڈیفالٹر نکلی۔ ڈی ایچ اے میں دوران ناکہ بندی صبا فیصل کی گاڑی کو روکا گیا۔ ٹوکن ٹیکس 5 سال سے ادا ہی نہیں کیے گئے۔ گاڑی صبا فیصل خود چلا رہی تھی۔ گاڑی مالک کے ذمہ 58,000 روپے ٹوکن ٹیکس واجب الادا۔